प्रेज़ द लॉर्ड। मरने के बाद जिस्म के साथ जो बर्ताव किया जाता है उसको दफनाना कहते हैं। और आज मैं इस वीडियो के अंदर आपके सामने इन इस तल्लक से चंद बातें करना चाहता हूँ कि कौन से वो मज़ाहब हैं या कौन से वो लोग हैं जो मुर्दे के साथ जो है वो उसको दफन करते हैं, और कौन से लोग हैं जो उसको दफनाते हैं, और जो दफनाते हैं वो क्यों दफनाते हैं, और जो जलाते हैं वो क्यों जलाते हैं, और हम मसीही होते हुए क्यों जो है वो एक मुर्दे को, एक डेड बॉडी को जो है वो मिट्टी के हवाले करते हैं या दफन करते हैं। आज इस वीडियो के अंदर हम इन सारी बातों को सीखने वाले हैं, और अगली 2-4 वीडियो इसी तलक से होंगी। आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सारी वीडियोज़ आपके बाद वन बाय वन जो है वो आती रहे। 3-4 टॉपिक्स पर मैं बात करूँगा आगे आने वाली चंद वीडियोज़ के अंदर। आज हम सिर्फ ये बात करेंगे जो पहले मैंने आपको बताई है कि मुर्दे को जलाते कौन कौन हैं, और कौन हैं जो उसको दफनाते हैं, और जो दफनाते हैं वो दफनाते क्यों, और जो जलाते हैं वो जलाते क्यों हैं। आए कलाम मुक़द्दस की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपके सामने कुछ बातें रखना चाहता हूँ। याद रखिए, ये दुनिया जो है इसके अंदर मुख्तलिफ़ मज़ाहब हैं, मुख्तलिफ़ लोग हैं तो सब इंसान, लेकिन मुख्तलिफ़ तरह से उनके अक़ीदे हैं जिनको मज़हब कहा जाता है। यानी कि एक तालीमी जो है वो एक तालीम है, दीनी तालीम है, और फिर उसकी एक किताब है, और उस किताब को पढ़कर उसके पैरोकार हैं, उनके पास एक नबी है, एक प्रॉफिट है, और उस प्रॉफिट के अहकामात और कवानीन पर वो चलते हैं। ये किसी भी एक इंसान का अकीदा हो सकता है या उसका मज़हब हो सकता है, उसको मज़हब कहा जाता है। जब हम पूरी दुनिया को देखते हैं तो इसके अंदर मसीहत जो है, क्रिश्चियनिटी जो है, तकरीबन ये 31% इसके फॉलोवर हैं। और देखा जाए तो ये 2.5 यानी 2.5 अरब लोग ऐसे हैं जो क्रिश्चियनिटी को जो है वो फॉलो करते हैं। और अब तक की ये दुनिया की, मतलब ये जो सबसे बड़ी फॉलोइंग है या फॉलोवर हैं या मसीह को मानने वाले जो सबसे ज़्यादा लोग हैं वो 2.5 अरब लोग हैं। उसके बाद दूसरा जो मज़हब आता है मसीहत के बाद वो है इस्लाम। इस्लाम जो है उसके तकरीबन 25% लोग जो हैं वो उसको उसके फॉलोवर हैं, और 1.9 यानी अरब लोग जो हैं वो उसके फॉलोवर हैं। उसके बाद तीसरा जो मज़हब है वो हिंदू है, हिंदुइज़्म जिसको कहा जाता है। उसके 15% लोग जो हैं वो हिंदुइज़्म को मानते हैं। 1.2 अरब के करीब ये लोग हैं। फिर बुद्ध मत है, सिख मत है, यहूदियत है, और इसी तरह से आगे एक दो मज़ाहब और भी हैं। कुछ और भी हो सकते हैं, अगर हों तो आप ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा ताकि मेरे नॉलेज में भी कुछ इजाफ़ा हो सके। बुद्ध मत है, सिख मत है, यहूदियत है, और एक और है चाइनीज़ फोक रिलीजियस के नाम से, और एक है जैन मत। इसी तरह ये कुछ परसेंट लोग हैं जो इनको मानते हैं। जैसे हिंदू मत जो है वो 500 करोड़ कहा जाता है, सिख मत जो है उसको 3 करोड़ कहा जाता है, और यहूदियत जो है वो 1.5 करोड़ यानी 2% है सिर्फ पूरी दुनिया के अंदर। तो ये जो चंद बड़े बड़े मज़ाहब हैं, ख़ास तौर पर मसीहत, इस्लाम, हिंदू और यहूदियत, ये 3 मज़हब जो हैं ये बड़े अहम हैं, और इनकी तालीमात भी तकरीबन कहीं ना कहीं जाकर मैच होती है। अब जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम इनमें से जब देखते हैं तो मसीही, आप जानते हैं कि मसीही जो है वो अपने मुर्दे को दफनाते हैं, जलाते नहीं बल्कि दफनाते हैं। और इसी तरह इस्लाम के अंदर भी जो है वो हमारे जो मुस्लिम बहन भाई हैं वो भी अपने मुर्दे को दफनाते हैं, और वो भी सेम गुस्ल करते हैं, फिर कफन पहनाते हैं, और फिर कब्र में रखा जाता है। मसीही भी सेम गुस्ल करवाते हैं, तब कफन पहनाते हैं, और उसके बाद उसको कब्र में दफन कर दिया जाता है। कुछ लोग ऐसे ही कर देते हैं, कुछ लोग ज़्यादातर आजकल जो है वो ताबूत या बॉक्स बनवाते हैं, और उसमें भी कई तरह की किस्में हैं। वो अपना अपना प्यार, अपनी अपनी अकीदत है हर बंदे के साथ, या अपनी कैपेसिटी और अपनी हैसियत के मुताबिक ये सारी चीज़ें की जाती हैं। और यहूदियत जो है वो भी आलमोस्ट ऐसे ही करते हैं, वो भी दफन करते हैं। लेकिन हिंदू, बुद्ध मत और सिख मत, ये जो कुछ मज़ाहब ऐसे हैं जो मुर्दे को दफनाते नहीं बल्कि उसको जलाते हैं। जब हिंदुइज़्म की बात की जाए तो वो जलाते हैं। वो जलाने के बाद ये समझते हैं कि इसकी रूह जो है वो आज़ाद हो जाएगी, और आज़ाद होकर अगले जन्म के लिए यानी रीबर्थ के लिए तैयार हो जाती है। और हिंदुइज़्म इस बात पर उनका अकीदा है कि वो कोई भी इंसान जब एक दफ़ा मरता है तो वो दोबारा जो है वो रीबर्थ होकर इस दुनिया में आता है, यानी दोबारा जन्म लेता है। बुद्ध मत है वो भी इसी तरह से जलाते हैं, और दोबारा उनका भी
عقیدہ یہی ہے، دوبارہ جنم سے جڑا ہوا ہے۔ سکھ جو ہیں وہ بھی کہا جاتا ہے کہ زیادہ تر جلاتے ہیں، کیونکہ وہ جسم کو مٹی سمجھتے ہیں، اور جلانے کے بعد وہ اس طرح سے اس کو سمجھتے ہیں کہ وہ مٹی میں مل جاتا ہے۔ اسی طرح جین مت ہے، وہ بھی جو ہے وہ زیادہ تر لوگ کہتے ہیں کہ جلایا جاتا ہے وہاں پر، جسم ناپاک ہے اور روح کے لیے بوجھ ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں، اس لیے جلانا بہتر سمجھا جاتا ہے ان میں۔ اب میں اگر آپ کے سامنے ایک بات رکھوں کہ مسیحی جو ہے وہ یہ جلاتے کیوں نہیں، حالانکہ جلانے کے بعد بھی انسان جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے وہ راکھ میں ہی جاتا ہے، اگر اس راکھ کو پھینک دیا جائے تب بھی، اگر بہا دیا جائے تب بھی، کہیں نہ کہیں جا کر وہ جاتا تو زمین کے حوالے ہی ہے۔ لیکن مسیحی جو ہیں وہ دفن کیوں کرتے ہیں، کیوں جو ہے وہ قبر کھودتے ہیں اور قبر کے اندر کفنانے کے بعد، اس کا کفن کرنے کے بعد اس کو دفنایا جاتا ہے، اور اس لیے رسپیکٹڈ سمجھا جاتا ہے، اس کو عزت کے لحاظ سے بھی بہتر سمجھا جاتا ہے اس کو دفنانے کو۔ کلام مقدس کو جب ہم دیکھتے ہیں، پیدائش کی کتاب اور اس کا 3 باب اور اس کی 19ویں آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو کلام مقدس میں لکھا ہے، جب خدا نے آدم اور حوا کو سزا دی تو اس وقت کی بات ہے، 18ویں آیت میں لکھا ہے، وہ تیرے لیے کانٹے اونٹ کٹارے اگائے گی تو کھیت کی سبزی کھائے گا۔ 19ویں آیت میں لکھا، تو اپنے منہ کے پسینے کی روٹی کھائے گا جب تک زمین میں تو پھر لوٹ نہ جائے، اس لیے کہ تو اس سے نکالا گیا ہے، کیونکہ تو خاک ہے اور خاک میں پھر لوٹ جائے گا۔ یہ بنیادی ورس ہے جس کو سامنے رکھتے ہوئے مسیحی جو ہے وہ اپنے مردہ کو دفناتے ہیں، اور ان کا یہ کامل ایمان ہے، پورے ایمان کے ساتھ اس ورس کو بار بار دہرایا جاتا ہے، جنازے کے دوران، فیونرل کے دوران، رسمات کے دوران یہ ساری چیزیں دہرائی جاتی ہیں۔ اس لیے مسیحی جو ہیں وہ اپنے مردے کو جلاتے نہیں بلکہ دفن کرتے ہیں۔ اور اگر ہم یوحنا کی انجیل کو دیکھیں تو یوحنا کی انجیل اس کا 19واں باب اور اس کی 40 آیت کو جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، پس انہوں نے یسوع کی لاش کو لے کر اسے سوتی کپڑے میں خوشبودار چیزوں کے ساتھ کفنایا، جس طرح کے یہودیوں میں دفن کرنے کا دستور ہے۔ یعنی خداوند یسوع مسیح کو بھی دفنایا گیا اور کفن پہنا کر باقاعدہ طور پر اس کو دفنایا گیا۔ تو خداوند یسوع مسیح کو دیکھتے ہوئے، اور پھر پیدائش کی کتاب میں آدم اور حوا کو شروع میں ہی، اس سے پہلے کہ وہ مرتے اس روئے زمین پر سے جاتے، ان کو پہلے ہی بتا دیا گیا تو خاک ہے اور پھر تو خاک میں لوٹ جائے گا۔ تو اس لیے مسیحی جو ہیں وہ اپنے مردہ کو جلاتے نہیں بلکہ دفناتے ہیں، اور وہ پورے کامل ایمان کے ساتھ بائبل مقدس کی شروع کی کتاب سے لے کر اینڈ تک جتنی کتابیں، ان میں جو کچھ بھی لکھا ہے وہ ہر ایک جگہ سے پڑھتے ہوئے، دیکھتے ہوئے، ہمیں بہت ساری جگہوں پر جب بھی کوئی ڈیتھ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے تو ہمیں دفناتے ہوئے لوگ نظر آتے ہیں، جیسے ابراہم کو دیکھیں، سارہ کو دیکھیں، اس کے بعد اسحاق کو دیکھیں، یوسف کو دیکھیں، اپنے باپ کو جو ہے ملک مصر سے دوسرے ملک میں لے کر گیا دفنانے کے لیے، ایک باقاعدہ پورے جنازے کی صورت میں۔ اس پر ایک ویڈیو پڑی ہے، اسی چینل پر آپ وزٹ کریں گے تو آپ کو مل جائے گی۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو یہاں تک دیکھا ہے تو آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ضرور اس کو سبسکرائب کیا ہے تو میں اس بات کے لیے بھی شکر گزار ہوں۔ اگر نہیں کیا تو اس کو جانے سے پہلے سبسکرائب کر لیں، یہ ویڈیو اور یہ چینل آپ کے لیے باعث برکت ہوگا۔ اور اسی طرح کے شرعی طور پر جو سوالات ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ان کو ہم کسی نہ کسی طرح سے مختصر طور پر آپ کو ایک اس کی آؤٹ لائن جو ہے وہ سمجھائی جا سکے۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اسی تعلق سے وہ ویڈیو ہوگی، آپ ضرور اس کا انتظار کیجیے گا، اس کے بعد وہ اگلے دن آپ کو مل جائے گی۔ گاڈ بلیس یو۔